नाज़रीन, गजा पट्टी के अतराफ में बड़े हमले किए गए हमास की जानिब से, उसके साथ साथ यमनी हौसियों की जानिब से बड़े अटैक्स किए गए तल अवीव पर और मकबूजा बैतुल मक़दस पर। नेतन्याहू के खिलाफ उनकी ऑपोजिशन जमातें भी इस वक्त मैदान में उतर चुकी हैं। इसके साथ साथ ईरान की जानिब से जो एक नुमाइश की गई है मिसाइलों के शहर की, अमरीका में थरथल्ली मच गई है, खौफ व हिरास इस वक्त फैल चुका है। तफसीलात क्या हैं सब आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो। एक न्यूज़ डिजिटल के साथ मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले अगर हमले की बात की जाए जो हमास की जानिब से किया गया, हमास की जानिब से सेहूनी कॉलोनियों को निशाना बनाया गया है और बड़ी तादाद में उनको नुकसान पहुंचा है। हलाकतों की तादाद इस वक्त छुपाई जा रही है, जख्मियों की तादाद भी इस वक्त छुपाई जा रही है। सेहूनी मीडिया की जानिब से कोई रिपोर्ट इस वक्त सामने नहीं आ रही, लेकिन बैनुल अक़वामी मीडिया इस बात को रिपोर्ट कर रहे हैं कि हमास की जानिब से बड़े अटैक्स किए गए हैं। वो बड़े अटैक्स लॉन्च किए गए हैं उन तमाम तरह अटैक्स का जवाब देने के लिए जो कि मासूम फलस्तीनियों पर किए जा रहे हैं, जिनसे मासूम फलस्तीनियों को निशाना बनाया जा रहा है, जिनसे मासूम फलस्तीनियों को बेघर किया जा रहा है, जिनसे बच्चों को और खातीन को शहीद किया जा रहा है। उन तमाम तरह अटैक्स का जवाब देने के लिए सेहूनी आबादकारों पर, सेहूनी कॉलोनियों पर हमला किया जाता है हमास की जानिब से और एक बड़े भारी नुकसान की इत्तलात इस वक्त मौसूल हो रही है। और नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं बल्कि यमनी हौसियों की जानिब से भी बड़े अटैक्स किए गए हैं जिनमें बड़े भारी नुकसानात की इत्तलात इस वक्त मौसूल हो रही है। और यह कहा जा रहा है कि वो जो अटैक्स किए गए थे उनमें बड़ा नुकसान पहुंचा है सेहूनी आबादकारों को और सेहूनी फोर्सेस को। और नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं, इन तमाम तर अटैक्स के बाद, इन तमाम तर हमलों के बाद इजराइल के अंदर, मकबूजा बैतुल मक़दस के अंदर, तल अवीव के अंदर और जहां पर वो सेहूनी कॉलोनियां मौजूद थी, वहां पर खतरे की घंटियां बज जाती हैं। वहां पर भगदड़ से भी बहुत से लोग जख्मी हो जाते हैं और वहां पर सायरन्स गूंज उठते हैं। खौफ व हिरास इस वक्त फैल चुका है और अटैक्स इस वक्त किए जा रहे हैं, रेजिस्टेंस इस वक्त की जा रही है हमास की जानिब से और यमनी हौसियों की जानिब से भी। और ये कहा जा रहा है कि ये जो अटैक्स किए गए हैं, इनके जो रॉकेट्स दागे गए थे, जो हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल्स दागे गए थे, उनकी बाक़ियात भी उन शहरों पर गिरी है, तल अवीव पर गिरी है और मकबूजा बैतुल मक़दस पर गिरी है, जिससे नुकसान हुआ है, बहुत बड़ा नुकसान हुआ है नाज़रीन। और सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, अब इजराइल के अंदर उनकी जो ऑपोजिशन लीडर है, उनके तर्जुमान याइर गिलान की जानिब से भी एक बयान सामने है कि मुसलसल अटैक्स किए जा रहे हैं, लिहाजा इस बात की तस्दीक उनकी जानिब से खुद कर दी गई है। सेहूनी मीडिया, इजराइली मीडिया जो कि इन तमाम तर बयानात को छुपाने की कोशिश कर रहा था, जो कि तमाम तर इन अटैक्स को छुपाने की कोशिश कर रहा था, अब इन अटैक्स को तस्लीम कर लिया गया किन की जानिब से, उन याइर गिलान की जानिब से। और ये कहा गया कि ये जो अटैक्स किए जा रहे हैं, मुसलसल अटैक्स किए जा रहे हैं यमन की जानिब से, हमास की जानिब से, और इन अटैक्स की वजह से नुकसान पहुंच रहा है इजराइल को, इजरायली फोर्सेस को नुकसान पहुंच रहा है, इजरायली आबादकारों को नुकसान पहुंच रहा है, इजरायली जो है अवाम को नुकसान पहुंच रहा है। और इससे कोई भी आबादकार, इससे कोई भी वो आबादकार जो कि कब्जे में है, यरगमाली उनको अब वापस नहीं ला सकते। ये नेतन्याहू की गलत और घटिया पॉलिसीज हैं जिनकी वजह से यमन मुसलसल अटैक्स किए जा रहे हैं, जिनकी वजह से हमास मुसलसल अटैक्स किए जा रहे हैं। और उनका जवाब देने से हम लोग कासिर हैं कि ऐसा जवाब दिया जाए कि हम उन अपने यरगमालियों को वापस छुड़ा लें। उन यरगमालियों को हम छुड़ा नहीं पाएंगे। नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं, हमास की जानिब से भी बयान सामने आते हैं, हमास के तर्जुमान की जानिब से बयान सामने आता है और एक धमकी दी गई है कि ये जो हमले किए जा रहे हैं मुसलसल, ये जो हमले गजा की सरजमीन पर किए जा रहे हैं और ये जो मुसलसल लोगों को शहीद किया जा रहा है, इनसे अगर आप सोच रहे हैं कि आप यरगमालियों को छुड़ा लेंगे तो आप यरगमालियों को छुड़ा नहीं सकते, बल्कि आप अपने यरगमालियों को ताबूतों में वापस हमसे लेकर जा सकते हैं। उनकी जानों को आप खतरा पहुंचा रहे हैं, उनकी जानें खतरे में है इस वक्त। आपके हर एक अटैक के ऊपर, आपके हर एक रॉकेट जो कि दागा जा रहे हैं हम पर, जो कि मासूम शहरियों पर दागा जा रहे हैं, उनसे आपके अपने आबादकारों को, उनसे आपके अपने यरगमालियों की जान को खतरा मजीद बढ़ता चला जा रहा है। और अगर आप फोर्स से कोई काम करना चाहते हैं तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा। इससे आपके अपने आबादकारों की, इससे आपके अपने यरगमालियों की जान को खतरा पहुंचेगा। और फिर यह कहा जाता है अगर आप उनको जिंदा सलामत देखना चाहते हैं तो फिर सीज फायर डील की खिलाफ वर्जी से आपको गुरेज करना होगा, बल्कि अगर आप मुकाबला करना चाहते हैं तो फिर मैदान में उतरे। इससे सिर्फ और सिर्फ आपको नुकसान होगा, आपकी आबादियों को नुकसान होगा। हम मैदान जंग में उतरने के लिए तैयार हैं। नाज़रीन, ये हमास की जानिब से एक बड़ा बयान जो है वो सामने आ चुका है। इसके बाद नाज़रीन, अगर बात की जाए लबनान के तर्जुमान की जानिब से, लबनान के अंदर जो हिजबुल्लाह के तर्जुमान है उनकी जानिब से भी स्टेटमेंट्स जारी की जाती है, उनकी जानिब से भी बयान सामने आते हैं और वो ये कहते हैं कि हम सलाम पेश करते हैं फ़लस्तीनी कौम को, हम सलाम पेश करते हैं उनके जज्बे को, हम सलाम पेश करते हैं उनके जज्बे ईमानी और जोश बिलाली और शुजात हैदरी को, कि जिसके बायस वो 75 सालों से सेहूनी फोर्सेस का डट कर मुकाबला करें और अपनी सरजमीन को नहीं छोड़ रहे। हमने पिछले 75 सालों के अंदर देखा नाज़रीन कि 75 सालों से ये जंग कर रहे हैं, मासूम फलस्तीनियों को इन्होंने बेघर कर दिया, उनकी नस्ल कशी की, लेकिन इन सब के बावजूद वो एक टुकड़ा भी जमीन का वो अपने कब्जे में न ला सके। फलस्तीनियों की जानिब से रेजिस्टेंस जारी थी, रेजिस्टेंस जारी है और रेजिस्टेंस जारी रहेगी। जहां तक हमारी बात है,
ہم ان کے ساتھ کھڑے تھے, کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. ہم مقابلہ کرتے رہیں گے صہیونی فورسز کا, ہم مقابلہ کرتے رہیں گے اسرائیلی سیٹلرز کا, ہم مقابلہ کرتے رہیں گے ان تمام تر عناصر کا, شرپسند عناصر کا, ان تمام تر دشمن عناصر کا جو کہ اسرائیل کے اندر, جو کہ یہ مقبوضہ بیت المقدس کے اندر, جو کہ غزہ کے اندر معصوم فلسطینیوں کی نسل کشی کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے, اپنے بھائیوں کے ساتھ, معصوم فلسطینیوں کے ساتھ, اور آخری دم تک مقابلہ کرتے رہیں گے. ناظرین, پھر لبنان کے اس سربراہ حزب اللہ کی جانب سے یہ بیان بھی سامنے آتا ہے کہ ان تمام تر جو دشمن عناصر ہیں, شرپسند عناصر ہیں, ان کا بنیادی مقصد کیا ہے, یا آخر یہ سب کچھ کیوں کر رہے ہیں, جس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ شام, مصر اور اردن کی سرزمین پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں, یا ان کے اس گریٹر اسرائیل کے خواب کو پائے تکمیل تک پہنچانے کا ایک بہت بڑا مشن ہے, جس کے ذریعے وہ غزہ کے اندر معصوم فلسطینیوں کی نسل کشی کرنا چاہتے ہیں, ان کو ختم کر دینا چاہتے ہیں. اور ناظرین, صرف یہی نہیں, ان کا مقصد مسئلہ فلسطین کو مکمل طور پر ختم کرنا ہے, جڑ سے ختم کرنا ہے. ان کا بنیادی مقصد صرف یہی ہے. لیکن ناظرین, ریزسٹنس جاری رہے گی. اسی طرح ناظرین, ہم نے دیکھا کہ پچھلے کئی دنوں سے مسلسل اٹیکس کیے جا رہے ہیں, مسلسل اٹیکس کیے جا رہے ہیں. جنگ بندی کا مذاکرہ جو ہوا تھا, سیز فائر ڈیل جو امپلیمنٹ کی گئی تھی, جو کہ جنوری کے اندر ہوئی تھی, بالآخر اس کو توڑا جاتا ہے. کس کی جانب سے؟ اسرائیل کی جانب سے. اور مسلسل اٹیکس کیے جاتے ہیں. شہادتوں کی تعداد اگر ناظرین آپ کو بتاتے چلیں تو تازہ ترین شہادتوں کی تعداد 50,000 سے تجاوز کر چکی ہے. اور جو شہداء کے ساتھ اگر زخمیوں کی تعداد کی بات کی جائے تو 1,13,000 سے زائد فلسطینیوں کو زخمی کیا جا چکا ہے اس جنگ کے دوران. اور یہ غیر مسلح فلسطینی تھے, یہ معصوم شہری تھے, یہ معصوم فلسطینی تھے. ان کے اندر بچے موجود تھے, ان کے اندر خواتین موجود تھیں, ان کے اندر بزرگ موجود تھے. اور بین الاقوامی میڈیا کی جانب سے ان تمام تر کو کوریج تو مل رہی ہے, بین الاقوامی تنظیموں کی جانب سے ان تمام تر کے لیے آوازیں تو اٹھائی جا رہی ہے, لیکن عملی اقدامات ابھی تک کوئی دیکھنے میں نہیں آئے. اور ناظرین, صرف یہی نہیں کہ معصوم فلسطینیوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے, بلکہ بین الاقوامی تنظیموں کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے. اقوام متحدہ کے دفتر پر حملہ کیا جاتا ہے. اقوام متحدہ کے دفتر پر ناظرین جب حملہ کیا جاتا ہے ان صہیونی فورسز کی جانب سے, تو ان کے اندر ایک اقوام متحدہ کا نمائندہ وہ ہلاک ہو جاتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ 5 ان کے نمائندے شدید زخمی ہو جاتے ہیں. جس کے بعد ان کی جانب سے کس کو ٹھہرایا جاتا ہے, اس تمام تر کا الزام کسے دیا جاتا ہے؟ صہیونی فورسز کو. لیکن اس سب کے باوجود صرف الزام ٹھہرایا جاتا ہے. اس سب کے پیچھے ان کے جو ناپاک عزائم ہیں ان کو میڈیا کے سامنے, دنیا کے سامنے لایا جاتا ہے, لیکن عملی اقدامات کوئی نہیں کیے جاتے. اب ناظرین, سوال یہ کر رہا تھا ہر کسی شخص کی زبان پر صرف یہی سوال تھا کہ معصوم فلسطینیوں کی جانیں تو ان سب کے لیے اتنی قیمتی نہیں ہے, لیکن اب اقوام متحدہ کے جو نمائندگان کو ہلاک کر دیا گیا ہے, اب یہ جو جرنلسٹ کو, صحافیوں کو جو ہلاک کیا گیا ہے, شہید کر دیا گیا متعدد صحافیوں کو, اس سب کے بعد کیا یہ تنظیمیں, کیا اقوام متحدہ کوئی پابندی عائد کرے گی؟ کیا عملی اقدامات کرے گی؟ کیا اسرائیل کے خلاف کوئی قانونی کارروائی کی جائے گی, ان کی فورسز کے خلاف, نیتن یاہو کے خلاف؟ ایک بہت بڑا سوال ہے جس کے جواب کے منتظر ہیں. لیکن ابھی تک کوئی بھی اس کا جو اقدام ہے, اس کا کوئی بھی پروسیڈنگ ہے, اس کے متعلق کوئی بھی ایکشن ہے, وہ ہمیں دکھتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا ناظرین. کیوں؟ کیونکہ مغرب کی حمایت اسرائیل کے ساتھ ہے, ٹرمپ کی حمایت اسرائیل کے ساتھ ہے. وہی ٹرمپ جو کہ جنگ کے خاتمے کے لیے آیا تھا, اس نے ایک مرتبہ پھر سے مشرق وسطیٰ کو ایک نئی جنگ میں دھکیل دیا ہے. اور یہ نئی جنگ جو آگ لگی ہے, یہ دور دور تک پھیلتی جا رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ اسرائیل کی جانب سے شام پر بھی حملے جاری ہیں, اسرائیل کی جانب سے لبنان پر بھی حملے جاری ہیں, تو دوسری جانب امریکہ کی جانب سے حملے جاری ہیں. کس پر؟ امریکہ کی جانب سے حملے جاری ہیں یمن پر, یمنی حوثیوں پر, اور یمن بھی اٹیکس کر رہے ہیں. ایران کی جانب سے ناظرین جو پاور کا ایک نیا دور ہے وہ شروع ہو چکا ہے, کیونکہ ایران نے خطے کے اندر ایک تھرتھلی مچا دی ہے. ایران نے خطے کے اندر پاور کا ایک نیا کھیل جو ہے اس کا وہ آغاز کر دیا, اور یہ دکھانے کے لیے پوری دنیا کو کہ ہم بھی کسی سے کم نہیں. ایران نے شو آف ریزسٹنس کے لیے, شو آف پاور کے لیے نئے شہروں کا افتتاح کیا, اور ایک ایسی ویڈیو ریلیز کی سوشل میڈیا پر جو کہ زیر گردش ہے, وائرل ہو چکی ہے وہ ویڈیو, جس کے اندر میزائل کی سٹیز کو دیکھا جا سکتا ہے, راکٹس کی سٹیز کو دیکھا جا سکتا ہے, سرنگوں کو دیکھا جا سکتا ہے, جس کے اندر ناظرین وہ تمام تر میزائلز, وہ تمام تر راکٹس موجود ہیں, اور ایسی ٹیکنالوجی, ایسے ویپنز موجود ہیں جو کہ ان تمام تر مخالفین کے لیے ان کے منہ پر ایک زوردار تمانچہ ہے. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.